बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बात करने जा रहा हूँ ऐसे शख्स के बारे में जिसको जब मैंने पहली दफ़ा पढ़ा और सुना तो मेरे अवसान ख़ता हो गए, आंखें फटी की फटी रह गई और अकल दंग और हैरान हो गई। और दो टोक अल्फाज में अकल ने मुझसे कहा कि मैं इसको मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। लेकिन मैं अकल की सुनने वाला कहाँ था, क्योंकि मुझे पता है जो अकल के पीछे चलता है वो या तो बदबूदार कीड़ा बनकर दुनिया में उभरता है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की तरह, या फिर जो अकल के घोड़े दौड़ाता है वो एक फितना बनकर उभरता है, एक अजूबा बनता है, फितना बनता है मिर्ज़ा अली जेहलवी की तरह। तो मैंने अकल की बिल्कुल नहीं सुनी, बल्कि जो कुरान और हदीस में आ जाता है उसको आंखें बंद करके मान लीजिए यही कामयाबी है और यही कामयाबी की ज़मानत है। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। कुरान मजीद के 6 पारे में सूरतुल माइदा रुकू नंबर 4 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की और फरमाया या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसतल्लती कतबल्लाहु लकुम, कि अपनी कौम से कहिए कि ये 7 ज़मीन है, उस बस्ती है एक, उसका नाम था अरीहा, तो उस बस्ती में जाओ। कतबल्लाहु लकुम, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर जिहाद फ़र्ज़ किया है, उनसे जाके लड़ो, वो काफिर हैं, और उस इलाके को फतह करो। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 12 बड़े सरदार उनको लिया और फरमाया कि तुम जाओ और जाकर हालात का जायज़ा लो और उनकी वीकनेस देखो, उनकी ताकत देखो, फिर आकर हमें बताओ, फिर हम उनसे जंग करने के लिए पहले प्लान करेंगे और फिर जाकर जो है वहाँ पे जंग करेंगे। अब ये 12 लोग गए और ये भी आम नहीं थे, इनके जो कद थे वो 50-50 फुट लंबे कद। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के जितने भी लोग थे उनके ऐसे ही कद थे। अब ये लोग गए और पहली दफ़ा जा रहे हैं, वहाँ पे कौन रहते हैं, किस तरह के लोग हैं, इनको कोई पता नहीं। अब ये वहाँ पे गए तो वहाँ पे इनको एक बंदा मिला रास्ते में कि जिसकी इब्तदा तो थी लेकिन इंतहा नहीं थी। वो समंदर की तरह था कि समंदर की जिस तरह एक किनारा तो है दूसरा किनारा आज तक पता ही नहीं चला, वो भी ऐसे था। पाँव से तो शुरू होता था लेकिन उसका सर दिखने में नहीं आता था, इतना लंबा कद। तफसीर मजरी वाले ने लिखा उसका नाम ओज बिन उनोक है और उसका जो कद था वो 3333 हाथ था, और अगर इसको फुट में कन्वर्ट करें तो 5-5.5 हजार फुट बनता है उसका कद। आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि कितना बड़ा उसका कद होगा। और उसके बारे में मजीद लिखा कि जब उसको प्यास लगती थी वो अपने कद का इस्तेमाल करते हुए, वो कद से फायदा उठाते हुए बादलों में उंगली डालता, सुराख होता, पानी निकलता तो वो पानी पीता था। और जब उसको भूख लगती थी तो वो समंदर से बड़ी मछली हाथ से उठाकर करीब करता सूरज के, और सूरज की तपश से वो मछली भुन जाती तो वो उसको खा लेता था और अपनी भूख मिटाता। जब इन 12 बंदों ने जो 50-50 फुट के कद के मालिक हैं, इन्होंने उसको देखा तो इनके भी औसान खता हो गए, भाई ये क्या हो रहा है, ये है क्या चीज। तो उसने झुक के पूछा कि तुम कैसे। वो बेचारे डर गए, रोबतारी हो गया। उन्होंने कहा जी हम जायजा ले रहे हैं, आपसे लड़ना है, जिहाद करना है आपसे। उसने कहा अच्छा हमसे लड़ोगे। उसने यूं एक हाथ से 12 के 12 को पकड़कर अपनी आस्तीन के अंदर डाल दिया और आस्तीन में उठाकर घर ले गया। और वहीं पे जाके जो है, और ये जो मैं सुना रहा हूं पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं, ये को मैं अपनी तरफ से या जो है वो लिखी हुई किताब आम किताब से नहीं सुना रहा, बल्कि तफसीर मजरी उठाकर आप देखें पारा नंबर 6 सूरतुल माइदा रुकू नंबर 4 के अंदर ये सारा वाकया उन्होंने लिखा है ओज बिन उनोक वाला। इमाम बगवी ने भी इसको नकल किया है। खैर उसने उठा लिया, आस्तीन में भर लिया, वो लेके जा रहे घर में, यूं निकाला 12 बंदों को और यूं बिखेर दिया, जैसे हम चिद्दे खेलते थे ना बचपन में, यूं डालते थे, यूं डाला और बीवी को कह रहे ये लड़ेंगे हमसे, ये लड़ेंगे। उसने कदम उठाया, कहा कि रखो कदम, लड़ने आए हुए। तो बीवी ने कहा कि आप इनको मार डालेंगे, चाहे ये छोटे कद वालों हैं, हमसे लड़ नहीं सकेंगे, लेकिन इनके जो बाकी वाला पीछे लोग बैठे हैं वो हमसे लड़ने आएंगे खामखा और हमें थोड़ा बहुत तो नुकसान पहुंचा ही जाएंगे। आप ऐसा करें इनको छोड़ दें और ये वापस जाएंगे, अपने साथियों को बताएंगे, तो यकीनी बात है कि इनके साथी हमसे लड़ने की ज़हमत कभी भी नहीं करेंगे। अब ये 12 साथी बड़े मरऊब होकर
بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے. جب یہ گئے تو آگے موسیٰ علیہ السلام ان کا انتظار کر رہے ہیں کہ کیا یہ خبر لاتے ہیں اور کیا جائزہ ہے ان کا، حالات کا کیا جائزہ انہوں نے لیا. یہ جیسے ہی گئے انہوں نے تو شور ڈال دیا، یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین، اس بستی میں تو بڑے بڑے طاقتور بندے پڑے ہیں، ہم نہیں لڑیں گے ان سے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سمجھایا کہ دیکھو ایسی باتیں نہ کرو، یہ بات جو تم سنا رہے ہو اوج بن انو کے بارے میں، یہ تم نے باقی لوگوں کو نہیں بتانی، وہ ڈر جائیں گے. ہم ان کو نہ بتانا، ہم ایک دفعہ لڑنے جائیں گے انشاءاللہ، فتح تو ہماری ہونی ہے، اللہ نے ہمارے ساتھ مدد کرنی ہے، تو ایسے پہلے بتاؤ گے تو وہ ڈر جائیں گے. اب ان 12 جب اپنے قبیلے والوں کو ملنے گئے، اپنے لوگوں میں گئے، تو 2 کے علاوہ سارے باقی جو 10 تھے انہوں نے تو شور ڈال دیا، اوہ میاں نہیں جانا نہیں جانا، ان فیہا قوما جبارین، بڑے طاقتور. جب سنائے اس کا قصہ اور حالات کہ اوج بن انو کو اتنا بندہ اور اتنا لمبا شخص، سب نے داڑ جو ہے وہ شور مچا دیا اور کہنے لگا انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قاعدون، اے موسیٰ تو جانے تیرا رب جانے، ہم تو یہاں پہ بیٹھے ہیں. انا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، ہم اس وقت تک اس بستی میں داخل نہیں ہوں گے جب تک وہ وہاں پہ اوج بن انو جیسا شخص موجود ہے، ہم نہیں داخل ہوتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو جو ہے وہ قائل کیا اس بات پر کہ فتح ہماری ہے، تم تیار تو ہو. آخر یہ تیار ہو گئے لڑنے کے لیے، اور جب وہاں پہ لڑنے کا ارادہ کیا تو اوج بن انو کو پتہ چلا، اس کو تو آیا غصہ، اور اس کے بارے میں تو لکھا ہے 3000 سال اس کی عمر تھی. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں، قصص الانبیاء میں نے پڑھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو طوفان نوح آیا، پہاڑوں سے بھی اوپر پانی چلا گیا، اور یہ بچ گیا تھا صرف کافر، باقی سارے مردار ہو گئے، یہ صرف بچ گیا، پانی اس کے گھٹنوں کے برابر بھی نہیں پہنچا، یہ تو کھڑا رہا اوپر. 3000 سال اس نے عمر پائی. جب اس کو پتہ چلا بھئی وہ 12 جو جن کو میں نے چھوڑا ہے وہ پھر ہم سے لڑنے آ رہے ہیں، اس کو آیا غصہ. اس نے پتھر اٹھایا، اور پتھر کی طرح پورا پہاڑ کو اٹھا لیا اور اپنے سر پر رکھ لیا، بہت بڑا پہاڑ سر پر رکھ کے یہ لے جانے لگا. اور اس کا مقصد تھا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر یہ ڈالوں گا تو قوم اتنی ہے کہ اتنا بڑا پہاڑ ہے، وہ ایک ہی پہاڑ سے سارے مر جائیں گے. اس نے جب سر پہ وہ پتھر اٹھایا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو سر کی جگہ ہے، وہ پتھر جو سر کی جگہ کے اوپر تھا وہ ختم ہو گیا، سوراخ ہو گیا اس کا. وہ پتھر سیدھا اندر آیا، اس کے گلے میں اٹک گیا، اور اس کی گردن کو اس پتھر نے دبوچ لیا، آخر وہ گر گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے موقع کو غنیمت جانا اور اپنی تلوار لے جا کر اس کو جو ہے واصل جہنم کیا. تو ایسا شخص، اور میں بھی اس واقعے کو اگر کوئی مجھے سناتا یا میں نہ مانتا، لیکن کیا کریں، تفسیر کی کتابوں میں موجود ہے. امام بغوی جیسے نے اس کو نقل کیا ہے، اور تفسیر مظہری قاضی ثناء اللہ پتی صاحب جیسے لوگوں نے جو ہے اس واقعے کو نقل کیا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنی محبت نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.